शम्मी रोती रही और मैं उसे तसल्लियां देता रहा। मैं रिश्ते में उसका मामू था, लेकिन हमारे दरमियान दोस्ती भी थी, इसलिए वो मेरे सामने खुलकर रो रही थी। मैंने उसे कहा, अब रोना मत और जाकर आपा को देखो। उसने सर हिलाया, मैं किसी को भेजती हूँ। अगर रफीक भाई मसरूफ ना हो तो इनको भेज देना और किसी को मत भेजना। रफीक भाई कुछ देर में आ गए थे। जवान बेटा जिंदगी और मौत की कशमकश में था, इसके बावजूद वो हौसले का मुजाहरा कर रहे थे। मैं उनसे गले मिला। शहबाज, तुम्हें बहुत याद किया और मुलाकात भी हुई तो किस मौका पर। मैं फीकी मुस्कुराहट के साथ बोला, काश हम किसी खुशी के मौका पर मिले होते। खुशी का मौका भी आएगा यार। मैं खुद को खताकार महसूस कर रहा था। ये मेरी दुश्मनी की आग थी जो इनके खानदान तक चली आई थी। मैंने आहिस्ता से कहा, रफीक भाई मुझे अफसोस है, ये सब मेरी वजह से। हाँ नहीं यार, उन्होंने मेरे शाने पर हाथ रखा। तेरा क्या कसूर है? और मुझे तो अपने बेटे पर फख्र है। उसने घर की इज्जत बचाते हुए गोली खाई है। मेरा पुत्र शेर है, शेर। बेशक, मैंने दिल से कहा, अल्लाह उसे लंबी उम्र दे। रफीक भाई ने बताया कि डॉक्टर ने कल दोपहर तक का वक्त दिया था। अगर इस दौरान में अतीक को होश आ जाता तो उसकी हालत खतरे से बाहर आ जाती, वरना। मैंने फिक्र से पूछा। रफीक भाई ने गहरी सांस ली। इससे आगे डॉक्टर कुछ नहीं कहते हैं। आपने पुलिस रिपोर्ट करवाई? हाँ कराई, लेकिन नामालूम हमलावरों के खिलाफ। यही दुरुस्त है, लेकिन जिसने ये काम किया है इस वक्त वो मेरे कब्जे में है। रफीक भाई चौंके, तुम्हारे कब्जे में? मैंने इनको मुख्तसरन शरीफ बदमाश के बारे में बता दिया। गाड़ी पर हमला उसके आदमियों ने किया था और वो औरतों को ले जाने आए थे। रफीक भाई को ताज्जुब हुआ था कि मैंने इतनी जल्दी जिम्मेदार को तलाश करके उसे उठवा लिया था। मेरे कुछ साथी और हमदर्द हैं, बस जिनकी मदद से ये काम किया है। वो फिलहाल इस्लामाबाद में है और वहाँ इससे पूछगछ की जाएगी ताकि उसे मुर्शिद के खिलाफ गवाह के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। मैं तो समझ रहा था कि इस हमले के पीछे मलिक आरिफ का हाथ है। रफीक भाई बोले तो मैं चौंक गया था। मलिक आरिफ से आपकी क्या दुश्मनी है? सियासी मामला है। हम दोनों अलग अलग पार्टियों के हामी हैं और ये टसल बहुत अरसे से जारी है, लेकिन इन दिनों वो जलालत पर उतर आया है और उसने सरगोदा में मेरे एक कीमती प्लाट पर कब्जा कर लिया है। इस पर झगड़ा चल रहा है। मलिक आरिफ ने मेरे दुश्मन मुर्शद अली से इत्तेहाद कर लिया है। आज मुर्शद उसके घर आया और कल वो मियाँ वाली में जलसा करेगा। मैंने उन्हें बताया। तब मेरा अंदाजा दुरुस्त भी हो सकता है, रफीक भाई ने कहा। मलिक आरिफ यहाँ के अक्सर बदमाशों और रस्सागिरों का सरपरस्त है और मुमकिन है इस मामले में उसने मुर्शिद की मदद की हो सकता है कि वो मलिक आरिफ के लिए भी काम करता हो, लेकिन मेरा अंदाजा है कि शरीफ के मुर्शिद से ज़ाती ताल्लुकात हैं, तभी वो इतनी तेजी से हरकत में आ गया था। मुमकिन है, उन्होंने सोचते हुए कहा। रफीक भाई कुछ देर मेरे पास बैठे थे, फिर बाहर चले गए क्योंकि हमले का सुनकर बहुत लोग मिलने के लिए आ रहे थे। मैंने बाबा को कॉल की और इनको बताया कि मैं रफीक भाई के पास हूँ। बाबा ने कहा, शुजा के भेजे हुए 2 गार्ड और आ गए हैं। जो जख्मी हुआ तो उसकी हालत अब खतरे से बाहर है। शुक्र है। मैंने सुकून का सांस लिखा। मुर्शद का फोन आया था। बाबा ने कहा तो मैं चौंक गया। क्या कह रहा था हराम? मैं बोलते बोलते रुक गया क्योंकि आज तक बाबा के सामने मुंह से गाली निकालने की जरूरत नहीं हुई थी। चालाकी दिखा रहा था। हमले के बारे में अनजान बन गया और जब मैंने बताया तो अफसोस करने लगा। आपने क्या कहा? यही कि वो अफसोस ना करे, उसके लिए अफसोस करने के अभी बहुत सारे मौके आएंगे। आपने उसे बिल्कुल ठीक जवाब दिया। फोन किस वक्त आया था? अभी शाम 7 बजे। बाबा ने बताया तो मैं चौंक गया। शरीफ को उठाए जाने के फौरन बाद मुर्शद ने बाबा को कॉल की थी। क्या मेरे बारे में पूछ रहा था? हाँ, मैंने कहा कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है और तुम सो रहे हो। उसने कोई ऐसी बात नहीं की जिससे पता चले कि उसे हवेली से बाहर मेरी मौजूदगी का इल्म है। नहीं, लेकिन मुझे शुबा है उसे पता चल गया है। बाबा से बात करके मेरी तशवीश में इजाफा हो गया था। मैंने अब्दुल्ला का नंबर मिलाया। वो रफीक भाई के मेहमान खाने में साथियों समेत रुका हुआ था और इनको खाना वगैरह दिया गया था। मैंने उसे शरीफ के बारे में पूछा। उसने कहा वो मंजिल पर पहुंच गया और वहां महफूज है। इसकी कड़ी निगरानी करनी है। अब मुझे अंदाजा हो रहा है कि मुर्शिद के लिए अहम आदमी है। मैंने अब्दुल्ला को मुर्शिद की काल के बारे में बता दिया था। शहबाज साहब, ये यही है? क्या ख्याल है इसे कोई चीरा न लगाया जाए? क्या यह मुनासिब होगा? मैं उसकी बात समझ गया। हमारे पास मिल मिलाकर 4 बंदे हैं और उसके 7 मुहाफिजों की फौज होती है। इसके मुहाफिज भी उसी की तरह होंगे, दोगले और बुज़दिल, वक्त पर पीठ दिखाने वाले। तुम्हारे जहन में क्या है? कल ये जलसा करने जा रहा है, वहां कुछ न कुछ? नहीं, वहां लोग होंगे। अच्छा, जलसा गाह की तरफ जाते हुए कुछ किया जाए, इसमें भी खतरा है, पुलिस मुस्तैद होगी। अभी तो वह कहीं महफूज होगा। अब्दुल्ला को मायूसी हुई थी, रास्ते ही में कोई कार्रवाई की जा सकती है। मैं सोचता हूं, मैंने कहा। इस दौरान में मिनहास मुझे बुलाने आया। अंदर खाना लग गया था क्योंकि हम एक ही खानदान की तरह थे, इसलिए पर्दे का मसला नहीं था। रफीक भाई के वालिद और वालदा मोहब्बत से मिले। वो आज भी सुहरा आपा को अपनी बहू समझते थे और इनका हर मौका पर ख्याल रखते थे। इत्तिफाक से पूरे खानदान में शम्मी ही वाहिद लड़की थी, बाकी सब के लड़के थे, इसलिए शम्मी सबकी लाडली थी। खाना सोगवार माहौल में खाया गया। खाने के बाद रफीक भाई ने मुझसे आहिस्ता से कहा, सोना मत, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। मुझे वैसे भी नींद नहीं आएगी, मैंने कहा।
शमी मेरे लिए इस कमरे में चाय ले आई जहां मुझे रात गुजारनी थी। वो अफसरदा थी लेकिन उसने खुद को खासी हद तक संभाल लिया था। चाय देकर वो चली गई क्योंकि अतीक की सेहत याबी के लिए घर में आयत करीमा पढ़ा जा रहा था। कुछ देर बाद रफीक भाई आ गए। शहबाज, वो बंदा कहाँ है जिसे तुमने पकड़ा है? वो यहाँ नहीं है, मैंने उसे इस्लामाबाद भेज दिया है। अगर मैं कहूँ कि वो मुझे दरकार है तो? मैं कुछ देर इनकी बात पर गौर करता रहा, फिर मैंने कहा, रफीक भाई आप मेरे बड़े भाई की तरह हैं और आपका कहा सर आंखों पर, लेकिन क्या मैं इसकी वजह पूछ सकता हूँ? इनका चेहरा सुर्ख हो गया था। ऐसा लग रहा था वो अंदर से बहुत जब्त कर रहे हैं। वो बोले तो उनकी आवाज़ भर आ गई, शहबाज अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया तो मैं इसे अपने हाथों से मारूंगा। रफीक भाई आप एक अच्छे इंसान हैं और इन जैसों से निमटने का काम मुझ पर छोड़ दें। दूसरा, मुझे इसे मालूम करना है कि इसने किसके इशारे पर यह काम किया है। ये तो वाज़ेह है, लेकिन इससे उगलवाना ही अहम नहीं है, इसे मुर्शद के खिलाफ इस्तेमाल भी करना है और इस काम में खासी मेहनत करना होगी। मैंने अपने इन 4 साथियों की मदद से उसे उसके अड्डे से उठाया है जहाँ इसके 1 दर्जन मुसल्ला और छटे हुए बदमाश मौजूद थे। फिर भी अगर उसे मारने का मौका आया तो मैं इसे अपने हाथ से मारना चाहूँगा। अल्लाह करे ऐसा मौका ना आए, मैंने संजीदगी से कहा। लेकिन खुदा न ख्वास्ता ऐसी कोई बात हुई तो आपके हाथ ही से मरेगा। रफीक भाई ने गहरी सांस ली। बस मैं तुमसे यही वादा लेना चाहता था, अब तुम सो जाओ, थक गए होगे। रफीक भाई चले गए थे। मैंने सोने का इरादा किया और फिर तर्क कर दिया। इस वक्त हम मियाँ वाली की एक वीरान सड़क पर मौजूद थे। मेरे साथ अब्दुल्ला और उसके दोनों साथी थे। अब्दुल्ला ने कहीं से एक नई टोयोटा वैन उठाई थी। ये बेहतरीन हालत में थी क्योंकि हम जो करने आए थे इसमें अपनी गाड़ी इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। गाड़ी उठाने का आइडिया अब्दुल्ला ने दिया था और अमल भी उसने किया था। वही कोठी के सामने मौजूद यह नई कार ले आया था। बाबा की जीप से सारा असले और दूसरी चीजें इसमें मुंतकिल की गईं और हम सूर्य निकलने से पहले रवाना हो गए। रात सर थी लेकिन हमें बंद कार में इसका इतना एहसास नहीं था। हमें मलिक आरिफ के घर का इल्म नहीं था, लेकिन अखबारात से जलसागाह का इल्म हुआ था और यह मालूम था कि मुर्शिद का काफिला इसी रास्ते से गुजरकर जलसागाह की तरफ जाएगा। सूर्य निकलने तक हम इस जगह पहुंच गए थे। जगह ऐसी हो जहां से काम के बाद हमें निकलने में कोई दुश्वारी ना हो। मैंने अब्दुल्ला से कहा, आप फिक्र न करें, यह खालिद खान इसी इलाके का रहने वाला है। उसने अपने एक साथी की तरफ इशारा किया और ये यहाँ के चप्पे चप्पे से वाकिफ है। इसने एक जगह का बताया है। हम 7 बजे उस जगह पहुंचे। एक छोटी सी सड़क थी जो नहर किनारे किनारे चल रही थी। मैंने अब्दुल्ला से कहा, मैं भी यहाँ से वाकिफ हूँ, यह मियाँ वाली की सड़क नहीं है, आप देखते जाएं। अब्दुल्ला ने कहा। इसका कहना है वो जगह देखकर आप हैरान रह जाएंगे। सर्दी की वजह से नहर की निस्बतन गर्म पानी से भाप उठ रही थी और बाज़ जगह तो लोग स्नान भी कर रहे थे। फिर नहर ऊंचे नीचे टीलों के दरमियान से गुजरने लगी। इन टीलों की वजह से सड़क कभी नहर के बिल्कुल पास आ जाती थी और कभी दूर चली जाती थी। फिर खालिद खान ने कार एक जगह रोकने को कहा। वो कार से उतरकर सड़क के साथ एक ऊंचे टीले पर चढ़ गया। ये कोई 40-50 फुट बुलंद टीला था और इस पर चढ़ना आसान नहीं लग रहा था। खालिद ऊपर गया तो मैं भी नीचे उतर आया। 2 घंटे से बैठे बैठे जिस्म बंद सा हो गया था। मैं इसके जोड़ खोलने लगा। मैंने टीले की तरफ देखा और फिर खुद भी ऊपर चढ़ गया। खालिद ऊपर से सामने का जायजा ले रहा था। टीले के बिल्कुल जड़ से नहर लगकर बह रही थी और हैरत अंगेज बात थी कि नहर के इस पार भी सड़क थी। यहाँ से सड़क जरा गहरा मोड़ काट रही थी। खालिद ने कहा, यह सड़क है मियाँ वाली की और मुर्शिद यहाँ से गुजरकर जलसागाह तक जाएगा। मैं हैरान रह गया था। मैं शायद सैकड़ों मरतबा यहाँ से गुजरा था, लेकिन मैंने नहर पार टीलों के बारे में नहीं सोचा था कि इनके इस तरफ भी कोई सड़क होगी। टीले और नहर के पार कोई सड़क 100 फुट की दूरी पर थी और दरख्त न होने की वजह से बिल्कुल साफ नजर आ रही थी। मैंने खालिद खान का शाना थपका। तुमने कमाल कर दिया, कितनी काम की जगह है, अपना काम करो और मस्जिद से टहलते हुए चले जाओ। नहर की वजह से कोई इस तरफ नहीं आ सकेगा और ना ही जवाबी हमला कर सकेगा। खालिद खुश होकर बोला। सूर्य निकल आया था और इसकी रोशनी फैलना शुरू हो गई थी, लेकिन सुबह की धुंध की वजह से धूप में तेजी नहीं थी। मैं नीचे आया और अब्दुल्ला से कहा, तुम्हारे आदमी ने बेहतरीन जगह तलाश की है। अगर हम कामयाब रहे तो मुर्शिद को कभी ना भूलने वाला सबक मिलेगा। अल्लाह ने चाहा तो ऐसा ही होगा। उसने पूरे अज़म लहजे में कहा, हमें ये कार किसी ऐसी जगह छुपानी होगी जहां से फरार के वक्त हमें आसानी से मिल जाए और सड़क से किसी की नजर भी इस पर ना पड़े। ये काम तुम करो और असले वाला बैग निकाल दो। मैंने कहा और ऊपर की तरफ रवाना हो गया। असले का बैग खालिद और उसका साथी अब्बास ले आए थे। मैंने टीले पर उगी हुई झाड़ियों के दरमियान एक मौजूद जगह चुनी और यहाँ बैठ गया। रात नींद न लेने की वजह से सर हल्का सा भारी हो रहा था, लेकिन मुझे मालूम था यह भारीपन इस वक्त ख़त्म हो जाएगा जब मैं 2 कप स्याग गर्म कॉफ़ी के पीऊँगा। कॉफ़ी अब्दुल्ला कहीं से बनवा कर और थर्मास में भरवा लाया था। साथ में वो खाने के लिए बिस्किट और चिप्स भी ले आया था। खालिद असले के बाद खाने पीने का सामान भी ऊपर ले आया। अब्दुल्ला कुछ देर में आया और उसने ज़रा दूर एक टीले की तरफ इशारा किया। मैंने कहा उसके पीछे छुपा दी है, कहीं कोई और ना इसका मुआयना कर ले। मैंने खर्चा जाहिर किया। नहीं कर सकता, मैंने उसे झाड़ियों में इस तरह छुपाया है कि शायद ही किसी को नजर आ सके। हमने कॉफ़ी बिस्किट और चिप्स से नाश्ता किया। इसके बाद बैग से खुदकार राइफलें निकाल ली। ये सिंगल मूड पर 200 गज तक आसानी से मार कर सकती थी।
اور روسی ساختہ ان رائفلوں کی ایکوریسی بھی اچھی تھی۔ امکان تھا کہ مرشد کے قافلے میں کوئی نصف درجن گاڑیاں ہوگی اور ہمیں ان میں سے سب سے اہم نظر آنے والی گاڑی کو نشانہ بنانا تھا۔ ہمیں ڈرائیور کو نہیں بلکہ گاڑیوں کے ٹائروں کو نشانہ بنانا تھا۔ طے ہوا کہ ہم سب ہی کوشش کریں گے، کیونکہ ماہر نشانے باز کوئی بھی نہیں تھا، البتہ ہم اناڑی بھی نہیں تھے، درست نشانہ لگانے کے تمام اصول جانتے تھے۔ عبداللہ تم اور خالد آگے والی گاڑیوں کو نشانہ بناؤ گے جب وہ موڑ مڑ رہی ہوں گی، میں نے کہا۔ آگے پیچھے کے ٹائر آپس میں خود بانٹ لو تاکہ ایک ہی پر نشانہ نہ لگے۔ میں اور عباس اس کے پیچھے آنے والی گاڑیوں کو نشانہ بنائیں گے۔ یہ بات یقینی یا VIP گاڑیوں میں مرشد خود ہوگا یا اس کے محافظ ہوں گے۔ اگر کسی انسان کا نشانہ لو تو نچلے جسم کا لینا، سمجھ گئے؟ سب نے سر ہلایا تھا، پھر ہم نے اپنی اپنی جگہیں چن لیں۔ میں اور عباس ذرا نچلی پوزیشن میں چلے گئے، جبکہ عبداللہ اور خالد ذرا اوپر تھے، یوں ہم پھیل کر مؤثر فائر کر سکتے تھے۔ عبداللہ کے سامان میں 2 عدد دوربینیں بھی تھیں، ان میں ایک میرے پاس اور دوسری عبداللہ کے پاس تھی۔ خالد نے ایک سوال اٹھایا تھا کہ اس کا کیسے پتہ چلے گا کہ جو قافلہ آ رہا ہے اس میں مرشد ہے یا نہیں۔ میں نے جواب دیا، اول تو قافلے پر اس جماعت کے پرچم ہوں گے جس کی طرف سے مرشد الیکشن لڑ رہا ہے، دوسرا یہاں سے اور کوئی VIP قافلہ گزرنے کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کے باوجود کسی غلطی کی صورت میں بھی زیادہ نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ ہمارا کسی کو جان سے مارنے کا ارادہ نہیں ہے۔ وہ میری بات سمجھ گئے تھے۔ جب بھی سڑک پر بیک وقت ایک سے زیادہ گاڑیاں نمودار ہوتی تھیں تو ہم دوربین آنکھوں سے لگا لیتے تھے۔ سورج رفتہ رفتہ اوپر آ رہا تھا اور اسی تناسب سے دھند اور سردی میں بھی کمی واقع ہو رہی تھی، کیونکہ ہم سب نے عام سے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اس لیے اچھا محسوس کرنے لگے۔ جلسے کا وقت دوپہر کا تھا، اس لیے امکان یہی تھا کہ مرشد وہاں 12 بجے تک پہنچ جائے گا، اور اس کا مطلب تھا کہ وہ 2 گھنٹے پہلے روانہ ہوگا۔ 10 بجے ہم سب مستعد ہو گئے۔ سڑک کے موڑ میں کام کا ٹکڑا صرف کوئی 100 گز کا تھا۔ اس سے پہلے اور اس کے بعد ہماری رائفلیں غیر مؤثر ہو جاتی۔ ہمیں جو کرنا تھا اسی ٹکڑے میں کرنا تھا، اور میں نے اپنے موبائل کی اسٹاپ واچ چلا کر دیکھا، کوئی بھی درمیانی اور طاقتور انجن والی گاڑی اس ٹکڑے سے صرف 30 سیکنڈ میں گزر جاتی تھی۔ گویا ہمارے پاس کارروائی کے لیے اتنا ہی وقت تھا۔ 10:10 پر سڑک پر ایک بڑا قافلہ نمودار ہوا۔ دوربین سے اس میں کم سے کم 10 گاڑیاں نظر آئی تھیں، اور خاص بات یہ تھی کہ تمام گاڑیوں پر اس سیاسی پارٹی کے جھنڈے لہرا رہے تھے جس کی طرف سے مرشد الیکشن لڑ رہا تھا۔ سب سے آگے ایک شاہزور کھلی پک اپ تھی جس میں مرشد کے مسلح محافظ سوار تھے اور وہ اسلحے کی نمائش کرتے آ رہے تھے۔ اس کے بعد 2 اور چھوٹی پک اپس تھیں جن میں مرشد کے جاہل مرید بھرے ہوئے تھے۔ پھر ایک ڈبل کیبن پک اپ تھی، اس میں بھی عقبی کھلی جگہ میں مسلح افراد دکھائی دے رہے تھے، اور پھر لگاتار 3 سیاہ رنگ کی VIP گاڑیاں تھیں۔ ان میں سے کسی ایک میں مرشد ہو سکتا تھا۔ تینوں VIP گاڑیوں کو نشانہ بنانا ہے۔ میں نے فوراً فیصلہ کیا، پہلے آگے پیچھے والی گاڑیوں کو نشانہ بنانا ہے اور پھر درمیان والی کو۔ سب سمجھ گئے؟ یس سر، سب نے بیک وقت کہا۔ ہم لوگوں نے فائر کرنے کے لیے بہترین پوزیشن لی تھی۔ میں نے دل میں کہا، مرشد علی تم بھی کیا یاد کرو گے، آج تک میں دفاعی جنگ لڑتا آیا ہوں جس میں سب سے اہم چیز اپنی جان بچانا تھا، لیکن آج تم نے مجھے مجبور کر دیا ہے کہ میں تمہارے راستے پر بھی چل کر دیکھوں۔ آگے والی گاڑیاں موڑ کے پاس آ گئی تھیں اور پھر وہ موڑ سے گزر آئیں۔ VIP گاڑیاں نزدیک آ گئی تھیں۔ جیسے وہ مخصوص ٹکڑے میں پہنچی، میں نے پیچھے والی گاڑی کے اگلے ٹائر کا نشانہ لگا۔ پہلے عبداللہ نے فائر کیا اور اس کے فوراً بعد خالد نے فائر کیا۔ میں نے اور عباس نے بیک وقت فائرز کیے تھے۔ فضا دھماکوں سے گونج اٹھی تھی اور مجھے خوشی ہوئی جب میں نے دونوں گاڑیوں کو لڑکھڑاتے دیکھا۔ میرا نشانہ خطا گیا تھا، اس لیے میں نے دوبارہ نشانہ لگا اور لگاتار 2 گولیاں چلائیں۔ کوئی گولی کارآمد بیٹھی اور گاڑی کا اگلا ٹائر بھی برسٹ ہو گیا اور وہ لڑکھڑا کر رک گئی۔ اگلی والی پہلے ہی رک گئی تھی اور بیچ والی ان دونوں کے درمیان میں پھنس گئی تھی۔ پھر اس کے ڈرائیور نے اسے نکالنے کی کوشش کی، اس نے آگے والی گاڑی کو ٹکر ماری اور راستہ بنا لیا۔ مرشد درمیان والی گاڑی میں ہے، میں نے کہا اور ٹائروں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی۔ باقی سب کے رائفلوں کا رخ بھی اسی طرف ہو گیا تھا، اس لیے اس کے ٹائر تباہ ہونے میں 1 منٹ بھی نہیں لگا تھا۔ وہ بھی لڑکھڑا کر رک گئی۔ اس دوران میں آگے اور پیچھے محافظوں سے بھری گاڑیاں بھی رک گئی تھیں، اور پہلے تو ان کو سمجھ نہیں آیا کہ فائر کہاں سے ہو رہے تھے۔ پھر کسی تجربے کار نے بھانپ لیا کہ فائرنگ ٹیلے سے کی جا رہی تھی۔ اس نے چیخ کر دوسروں کو بتایا تو شاید 1 درجن سے بھی زیادہ خودکار ہتھیاروں کے دھانے ٹیلے کی طرف کھل گئے تھے، لیکن یہاں ہم بالکل محفوظ تھے۔ میں نے ایک لمبے چوڑے پہلوان نمان نظر آنے والے آدمی کے پیروں کا نشانہ لگا۔ اس نے بہت بڑی گن اٹھا رکھی تھی، گولی اس کے پاؤں میں کہیں لگی اور وہ تیورا کر گرا تھا۔ اس دوران میں میرے ساتھیوں نے 2 شکار اور کر لیے تھے، یہ بھی زخمی ہوئے تھے۔ آگے والی گاڑیاں آگے نکل گئی تھیں اور موڑ سے پیچھے رہ جانے والی گاڑیاں ریورس ہو رہی تھیں۔ البتہ VIP گاڑیاں پھنس کر رہ گئی تھیں کیونکہ اس جگہ سڑک کی چوڑائی کم تھی، اور دوسرا سب کے دائیں طرف کے تمام ٹائرز برسٹ ہو چکے تھے اور یہ بہت بھاری گاڑیاں تھیں، اس طرح نہیں چل سکتی تھیں۔ ان گاڑیوں سے بھی محافظ اترائے تھے اور مرشد کے لیے اپنی جان پر کر رہے تھے۔ پھر میں نے درمیان والی گاڑی سے ایک سنہری لہراتے لبادے کی جھلک دیکھی۔ میرے دل نے کہا وہ مرشد تھا اور گاڑی سے اتر آیا تھا۔ اس کے خیال میں یہ قاتلانہ حملہ تھا اور اس کی گاڑی سے نکل جانے میں ہی عافیت تھی۔
میں رائفل سنہری لبادے پر مرکوز کر لی، لیکن اسے کئی افراد نے چاروں طرف سے اس طرح گھیرا ہوا تھا کہ وہ مشکل سے نظر آ رہا تھا۔ بوسٹیل، میں نے زیر لب کہا اور ان 4-5 افراد کے پیروں کا نشانہ لے کر لگاتار گولیاں چلائیں۔ اس کا خاطر خواہ اثر ہوا، 2 افراد تو گرے اور باقی مرشد کو چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ وہ اپنے جبہ اور دستار سمیت اکیلا رہ گیا تھا۔ کوئی 100 گز کے فاصلے سے مجھے اس کے چہرے پر خوف و ہراس صاف نظر آ رہا تھا۔ میں نے اس کے پیروں کے پاس فائر کیا، مٹی اڑی تو وہ اچھل کر پیچھے ہٹا اور بدحواسی میں نیچے گر گیا۔ اس کی دستار اتر گئی تھی اور جبہ بھی مٹی سے خراب ہو گیا تھا، لیکن وہ ان سب چیزوں کی پرواہ کیے بغیر اتنی تیزی سے بھاگا، میں اس کی پھرتی پر حیران رہ گیا تھا۔ وہ آگے گاڑی کی اوٹ میں چلا گیا اور ہمارا کام ختم ہو گیا۔ میں نے کہا ساتھیو چلو واپس۔ عبداللہ خاموش تھا اور اس کے ساتھی ناخوش تھے، کیونکہ میں نے سامنے آئے دشمن کو چھوڑ دیا تھا اور دشمن کے ساتھیوں کو موقع ملتا تو وہ ہمیں ہرگز نہ چھوڑتے، لیکن انہوں نے حکم کی تعمیل کی۔ ہم سارا اسلحہ اور سامان سمیٹ کر نیچے آئے اور اس ٹیلے کی طرف دوڑ لگا دی جہاں عبداللہ نے گاڑی چھپا رکھی تھی۔ گاڑی پر سے جھاڑیاں صاف کرنے میں 1 منٹ لگا اور اس دوران میں عبداللہ نے سامان ڈکی میں ڈال دیا اور دوسرے منٹ میں ہم وہاں سے روانہ ہو چکے تھے۔ ابتدائی 20 منٹ عبداللہ نے بہت تیز ڈرائیونگ کی تھی، پھر اس نے رفتار کم کر لی۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ شہباز صاحب یہ تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ نہیں، بہت کچھ ہوا ہے۔ دشمن کا کوئی آدمی نہیں مرا، خالد نے عقب سے چکوا کیا۔ ہمارا مقصد مارنا نہیں تھا، صرف دہشت زدہ کرنا اور مرشد کو یہ بتانا تھا کہ وہ ہمیں ترنے والا مت سمجھے۔ جناب اس واقعے کے بعد وہ اور بھی محتاط ہو جائے گا۔ وہ ہمیشہ سے بہت محتاط رہنے والا آدمی ہے، اس بار میں نے خشک لہجے میں کہا۔ میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں اور مجھے معلوم ہے اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے۔ میرے لہجے اور بات پر وہ خاموش ہو گئے تھے۔ کچھ دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ میں نے ان کے ساتھ زیادتی کی تھی۔ وہ میرے ملازم نہیں تھے، بلکہ رضاکارانہ طور پر اپنی حیثیت سے بڑھ کر میرا ساتھ دے رہے تھے، اور مجھے ان کے ساتھ اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں نے کچھ دیر بعد نرم لہجے میں کہا، تم لوگوں نے غور نہیں کیا؟ وہ ایک سیاسی جلسے سے خطاب کرنے جا رہا تھا، اور اب وہ اس واقعے کو کس طرح استعمال کرے گا۔ وہ اسے سیاسی چپکلش قرار دے گا، اور اگر ان میں سے کوئی مر جاتا تو معاملہ مزید سنگین ہو جاتا۔ مرشد کی تو خواہش ہوگی کہ اس کے ساتھیوں میں سے چند ایک لاشیں گریں، اسے ان پر سیاست چمکانے کا موقع ملے۔ دوسرا، ہم کوئی پیشہ ور قاتل نہیں ہیں اور نہ ہی مجرمانہ ذہن رکھنے والے لوگ ہیں۔ ہم کسی کو صرف اپنے دفاع میں مار سکتے ہیں، اس طرح پلان بنا کر کسی کو قتل کرنا ہمیں زیب نہیں دیتا ہے۔ آپ کو ہمارے سامنے وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، عبداللہ بولا۔ اب ہمارے باس ہیں۔ میں نے کبھی اپنے ساتھیوں میں خود کو باس نہیں سمجھا۔ یہ میرے ساتھیوں کی نوازش ہے کہ وہ مجھے بڑا رکھتے ہیں، لیکن تم میرے ساتھی ہو۔ نہیں، آپ نے ٹھیک کہا۔ اس بار عبداللہ کا لہجہ نارمل ہو گیا تھا۔ ہم جذباتی ہو گئے تھے۔ واقعی نہ ہم جرائم پیشہ ہیں اور نہ ہی پیشہ ور قاتل۔ شکر ہے تم میری بات سمجھ تو گئے، میں نے خوش ہو کر کہا۔ میں مرشد کو احساس دلانا چاہتا ہوں کہ وہ دشمنی میں حد رکھے، ورنہ حد میں بھی پھلانگ سکتا ہوں۔ شریف کی گمشدگی کے بعد یہ اس کے لیے دوسرا دھچکا ہے۔ اتنی آسانی سے سمجھنے والی چیز نہیں ہے، لیکن پہلے کسی نے اسے اس انداز میں سمجھانے کی کوشش بھی نہیں کی ہوگی۔ میں مسکرایا۔ اب کہاں چلنا ہے جناب؟ عبداللہ نے پوچھا۔ میرا خیال ہے ہمیں اس کار سے چھٹکارا پا لینا چاہیے۔ ایسا کرو تم مجھے اسپتال کے پاس اتار دو اور اس کار کو صاف کر کے کہیں چھوڑ دینا، اور ٹیکسی کر کے رفیق بھائی کی حویلی چلے جانا۔ ٹھیک ہے، عبداللہ نے سر ہلایا۔ 2 گھنٹے بعد ہم سرگودا کے اس اسپتال کے سامنے رکے جہاں عتیق داخل تھا۔ مجھے یاد تھا کہ ڈاکٹروں نے آج اس کے بارے میں حتمی طور پر بتانا تھا۔ میں نے کار سے اترتے ہوئے دعا کی کہ عتیق کو ہوش آ گیا ہو۔ عبداللہ مجھے چھوڑ کر آگے چلا گیا تھا۔ میں نے اسے ایک پستول لے لیا تھا۔ گھر سے لایا اسلحہ میں نے رفیق بھائی کے گھر ہی میں آپا کے پاس رکھوا دیا تھا، تاکہ ہم کہیں پکڑ میں آئیں تو اس اسلحے کی وجہ سے بابا کو مشکل نہ ہو، کیونکہ اس کا لائسنس ان کے نام پر تھا۔ میرے ذہن میں رات کو یہ خیال آیا تھا۔ اصل میں تو عبداللہ نے اس طرف توجہ دلائی تھی، لیکن میں نے ذرا دیر سے سوچا۔ پھر میں نے موقع سے فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ مجھے ہر بار تو نہیں معلوم ہو سکتا تھا کہ مرشد کہاں ہے اور کیا کرنے جا رہا ہے۔ میں نے رات کو عبداللہ کو حویلی کے باہر بلوا لیا اور پھر ہم نے سارا منصوبہ طے کیا، اور عبداللہ اسی وقت گاڑی کا بندوبست کرنے روانہ ہو گیا تھا۔ وہ 1 گھنٹے میں کار سمیت آ گیا اور ہم صبح 5 بجے روانہ ہو گئے، اور چند گھنٹوں میں اپنا منصوبہ کامیابی سے پایہ تکمیل تک پہنچا دیا۔ میں نے محسوس کیا کہ عبداللہ میری امن پسندی سے خوش نہیں تھا، لیکن مجھے اس کی خوشنودی سے زیادہ اپنے حالات کو دیکھنا تھا۔ میں بدریغ قتل و غارت گری کر کے قانون کا مجرم نہیں بن سکتا تھا۔ عبداللہ کے جانے کے بعد میں اسپتال کے اندر آیا۔ میں نے ریسیپشن سے ایمرجنسی کے بارے میں پوچھا۔ مجھے بتایا گیا کہ اس کے لیے مجھے باہر سے جانا ہوگا۔ مجبوراً میں باہر آیا اور گھوم کر ایمرجنسی والے دروازے سے اندر گیا۔ استقبالیہ پر موجود شخص نے مجھے عتیق کے بارے میں بتایا۔ وہ بیڈ نمبر 12 پر ہے۔